अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एरीज़ यानी बुर्ज हमल के बारे में कि फरवरी 2026 एरीज़ के लिए क्या मामलात बनाने वाला है। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। एरीज फरवरी 2026 अंदरूनी ज़ब्त, शऊरी फ़ैसले और आने वाले बड़े एक्शन से पहले तैयारी का महीना है। इस महीने सन ज़्यादातर एक्वेरियस में रहेगा, जो कि आपका 11वां घर है। 11वें घर में रहते हुए सन आपकी उम्मीदों, ख्वाहिशात, दोस्तों, सोशल नेटवर्क और फ्यूचर के प्लानिंग्स को एक्टिव करेगा। फरवरी में आपकी तवज्जो ज़ाती ज़िंदगी से हटकर इज्तमाई सोच और लंबे विजन की तरफ जाएगी। आप महसूस करेंगे कि अकेले चलने की बजाय सही लोगों के साथ जुड़ना अब ज़्यादा ज़रूरी है। मरकरी भी एक्वेरियस में रहकर आपके जहन को नए आइडियाज़, मुख्तलिफ सोच और फ्यूचर की प्लानिंग की तरफ ले जाएगा। आपके ख्यालात बहुत एक्टिव होंगे, मगर इस महीने आप बड़ी मोहतात ज़बान इस्तेमाल करते नज़र आते हैं। बोलने से पहले आप सोचेंगे और इस महीने आपकी रूहानी तरबियत बड़े अरूज पर रहेगी। मार्स, जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, इस महीने आपको एग्रेशन को ज़रा कंट्रोल करेगा ताकि आप गलत वे में अपनी एनर्जी ज़ाया ना करें। वीनस कैप्रिकॉर्न में मौजूद होकर आपके 10वें घर पर असरअंदाज होगा, जिससे आपकी पेशा वाराना साख, इज़्ज़त और रिलेशनशिप इम्पॉर्टेंट हो जाएंगे। सैटर्न 12वें घर से पुरानी थकन, दबाव और लाशऊरी खौफ को बढ़ाएगा ताकि आप इन्हें पहचान कर छोड़ सकें। ये महीना आप लोगों को ये लेसन देगा कि असल ताकत हर वक्त लड़ने में नहीं, बल्कि बाज़ औक़ात रुक कर खुद को समझने में भी होती है। कैरियर के हवाले से बात करें तो पेशा वाराना ज़िंदगी में फरवरी 2026 आप लोगों के लिए खामोश मगर फैसला कुन महीना साबित हो सकता है। आप लोग महसूस करेंगे कि काम की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ गई हैं, मगर इसके साथ साथ आपकी कारकर्दगी पर भी नज़र होगी। वीनस 10वें घर में होने की वजह से आपके बॉस, सीनियर्स या अथॉरिटी फिगर्स के साथ रिलेशनशिप में अहम किरदार अदा करेगा। अगर आपने अपना लहजा नरम और रवैया पेशा वाराना रखा तो सपोर्ट मिल सकती है, जिसका आपको काफ़ी अरसे से इंतज़ार था। ये महीना कैरियर में अचानक ब्रेक थ्रू का नहीं, बल्कि साख बनाने का है। जो अफराद मुलाजमत की तलाश में थे, उनके लिए इंटरव्यूज़ या बातचीत आगे बढ़ सकती है, लेकिन रिज़ल्ट अगले महीनों में एरीज सामने आएगा। ये वक्त मायूस होने का नहीं, बल्कि अपनी सलाहियतों को बेहतर बनाने का है। याद रखिए, जो मेहनत फरवरी में आपको नज़र नहीं आएगी, वो बाद में वही मेहनत आपके काम आएगी। अगर आपको अपनी मेहनत का रिज़ल्ट फरवरी में नहीं मिला तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं, ये रिज़ल्ट आपको अगले महीनों में मिल जाएगा। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो फरवरी 2026 आप लोगों के लिए तवाज़ुन का महीना है। आमदन अच्छी रहेगी, मगर अखराजात भी साथ साथ चलेंगे। ख़ास तौर पर घर, ख़ानदान या कैरियर से मुतल्लिका ज़रूरियात पर पैसा खर्च होता नज़र आता है। आपका दिल चाहेगा कि खुद पर या अपनी ख्वाहिशात पर ज़्यादा खर्च करें, मगर हालात आपसे समझदारी का तकाजा करते हैं। ये महीना एरीज़ कर्ज देने या लेने के लिए बेहतर नहीं। किसी भी किस्म की सरमायाकारी से पहले मुकम्मल तहकीक ज़रूरी है। अगर आपने जज्बात की बजाय अक्ल से फ़ैसले किए तो महीने के आखिर तक माली दबाव कम महसूस होने लगेगा। बिजनेस करने वाले एरीज़ अफराद के लिए फरवरी सुस्त मगर फ़ायदेमंद महीना है। फौरी प्रॉफिट की बजाय लॉन्ग टर्म प्लानिंग, नेटवर्क मजबूत करने और पुराने क्लाइंट्स को दोबारा फाल करने पर तवज्जो दें। वीनस की पोजीशन ये इशारा दे रही है कि कोई पुराना राब्ता दोबारा फ़ायदा दे सकता है, मगर हर मामला वाज़ेह और तहरीरी होना बहुत ज़रूरी है। पार्टनरशिप बिजनेस करने वालों को इस महीने ख़ास एहतियात की ज़रूरत होगी। किसी भी बात को एरीज़ दिल में रखने की बजाय खुलकर और साफ अंदाज में बयान करें, वरना गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। प्रॉपर्टी के मामलात में फरवरी 2026 गैर यकीनी कैफियत लाएगा। ख़रीदो फरोख्त या किराए से मुतल्लिक बात हो सकती है, मगर रिज़ल्ट निकलने में वक्त लगेगा। किसी पुराने ख़ानदानी मसले या जायदाद से जुड़ी बहस दोबारा सामने आ सकती है। इस महीने जल्दबाजी की बजाय कानूनी और अमली पहलुओं को एरीज़ समझना बहुत ज़रूरी होगा। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो मोहब्बत के मामलात में फरवरी 2026 आप लोगों के लिए अंदरूनी कशमकश लेकर आया है। एक तरफ आपका दिल शिद्दत चाहता है, दूसरी तरफ हालात सब्र का मुतालबा कर रहे हैं। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं तो आप अपने पार्टनर से ज़्यादा तवज्जो और वजाहत की तवक्को रखेंगे, लेकिन अगर आपने सख्त लहजे में बात की
تو آپ کے معاملات بگڑ سکتے ہیں۔ یہ مہینہ آپ کو سکھائے گا کہ محبت میں صرف سچ بولنا کافی نہیں، سچ کس انداز میں بولا جائے یہ زیادہ امپورٹنٹ رکھتا ہے۔ کوشش کریں کہ دل کی بات کو نرمی کے ساتھ بیان کریں۔ شادی شدہ ایریز افراد کے لیے فروری 2026 رسپانسبلٹیز بڑھا سکتا ہے۔ شریک حیات آپ سے عملی تعاون چاہے گا، جبکہ آپ خود کیریئر یا ذہنی دباؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتیں انا کا مسئلہ بنا سکتی ہیں، اس لیے برداشت اور سمجھداری ایریز اس مہینے بہت ضروری ہوگی۔ یہ مہینہ آپ کو سکھائے گا کہ ازواجی رشتہ جیتنے یا ہارنے کا میدان نہیں بلکہ ساتھ چلنے کا وعدہ ہے۔ اگر آپ نے شریک حیات کے جذبات کو اہمیت دی تو ریلیشن شپ میں سکون واپس آئے گا۔ سنگل ایریز افراد کے لیے فروری 2026 خود شناسی کا مہینہ ہے۔ کوئی سماجی ریلیشن یا دوستی دلچسپی پیدا کر سکتی ہے، مگر دل مکمل طور پر تیاری محسوس نہیں کرے گا۔ ماضی کے تجربات ذہن میں آ سکتے ہیں اور آپ یہ سوچیں گے کہ آپ کو واقعی کسی قسم کا رشتہ چاہیے، لیکن یاد رکھیے ایریز، یہ وقت جلد بازی میں کسی نئے ریلیشن شپ میں جانے کا نہیں بلکہ اپنا معیار طے کرنے کا ہے۔ جب آپ خود کو سمجھ لیں گے تو صحیح شخص خود ہی آپ کی زندگی میں آ جائے گا۔ سوشلی اس مہینے میں آپ کافی ایکٹیو نظر آتے ہیں، دوستوں، گروپس اور اجتماعات کے ذریعے نئی اپرچونٹیز ملتی نظر آتی ہیں، مگر یاد رکھیے ایریز، ہر چمکتی بات پر بھروسہ نہ کریں۔ کم مگر سچے لوگ آپ کے لیے زیادہ فائدے مند ہوں گے۔ ایریز اسٹوڈنٹس کے لیے فروری 2026 توجہ اور نظم و ضبط کا مہینہ ہے۔ ذہن تو اچھا رہے گا مگر جلد آپ لوگ بھٹک سکتے ہیں۔ مستقل محنت اور ایک ٹائم ٹیبل بنا کر اگر آپ اسٹڈی کی طرف توجہ دیں گے تو یہ مہینہ آپ لوگوں کے لیے بہترین رہے گا۔ اگر بات کریں ایریز کی ہیلتھ کے حوالے سے تو ایریز یہ مہینہ سر درد، نیند کی کمی اور ذہنی دباؤ کی نشاندہی کر رہا ہے۔ غصہ دبانے یا زیادہ سوچنے سے جسمانی تھکن بڑھ سکتی ہے۔ پانی، آرام اور معمولی ورزش کو نظر انداز نہ کیجیے گا۔ ان تمام چیزوں پر توجہ صحت کے حوالے سے آپ کو بہت فائدہ دے گی۔ فروری 2026 میں ایریز آپ کے لیے سب سے بڑا خطرہ جلد بازی، انا اور ہر چیز خود کرنے کی ضد ہے۔ ہر جنگ لڑنا یاد رکھیے ضروری نہیں، بعض معاملات کو نظر انداز کرنا ہی آپ کی اصل کامیابی ہوتی ہے۔ اس مہینے میں صبر، حکمت اور درست فیصلوں کے لیے کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا حکیموں ضرور پڑھیں۔ یہ اسم مبارک آپ کو اندرونی توازن اور صحیح سمت عطا کرے گا۔ اوورآل فروری 2026 ایریز آپ لوگوں کے لیے تیاری، ضبط اور اندرونی مضبوطی کا مہینہ ہے۔ اگر آپ نے اس مہینے میں اپنے غصے کو قابو میں رکھا، صحیح لوگوں کے ساتھ اپنے معاملات کلیئر رکھے، اپنے آپ کو جوڑے رکھا اور جلد بازی سے بچے تو آنے والے مہینے آپ کو نمایاں کامیابی دیں گے۔ یاد رکھیے ایریز، جو لوگ خود پر قابو پا لیتے ہیں وہ وقت کو بھی شکست دینے پر قادر ہو جاتے ہیں۔ کوشش کریں کہ خود پر قابو رکھیں، اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں، کیونکہ جتنا آپ خود کو پازیٹیو رکھیں گے، جتنا آپ کا خود پر کنٹرول ہوگا، اتنے آپ کے معاملات بہترین ہوتے جائیں گے۔ کوشش کریں کہ اپنے تعلق کو اللہ سے مضبوط کریں، صدقہ خیرات کریں۔ جب آپ کا تعلق اللہ سے مضبوط ہوتا ہے تو بہت سے معاملات خود ہی بہترین ہوتے جاتے ہیں۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ کے لیے بہت بہترین ہے، لیکن ایریز اگر آپ اپنی زندگی کو بہترین نہیں کر پا رہے یا آپ کے معاملات اچھے نہیں چل رہے تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ کی طرف جائیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر یہاں موجود ہے، انتہائی مناسب فیس کے ساتھ آپ ہم سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہر درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔